3 महीने में ये सारे ये 28,000 ट्यूबवेल्स के कनेक्शन सोलर पे लग जाएंगे। ये जो प्रोजेक्ट है इसमें 70% इस मंसूबे के लिए वफाक फंड मुहैया कर रहा है और 30% बलूचिस्तान की गवर्नमेंट ये फंड मुहैया कर रही है। मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान की तरक्की उस वक्त तक तरक्की नहीं कहलाएगी पाकिस्तान की, अब तक के बलूचिस्तान का सूबा उस तरक्की की दौड़ में बराबर का शरीक ना हो। वज़ीर आज़म का बलूचिस्तान के किसानों के लिए तारीखी पैकेज। 3 माह में तमाम 28,000 ज़रई ट्यूबवेल्स सोलर पर मुंतकिल होंगे। वफाक और सूबाई हुकूमत के दरमियान मुआहदे पर दस्तखत हो गए। मंसूबे के लिए 70% रकम वफाक और 30% बलूचिस्तान हुकूमत अदा करेगी। शहबाज शरीफ कहते हैं कि ज़रई ट्यूबवेल्स की सोलर पर मुंतकिली से किसान खुशहाल होगा। किसानों को बिला तातुल पानी की फराहमी यकीनी बनाई जा सकेगी। वज़ीर आज़म का बलूच तलबा को चीन भेजने का ऐलान। रोशन घराना प्रोग्राम की मंजूरी के लिए पंजाब काबीना का इजलास कल तलब कर लिया गया। पंजाब हुकूमत 50 से 500 यूनिट तक करोड़ों बिजली सार्फिन को सोलर सिस्टम देगी। सोलर पैनल की लागत का 90% पंजाब हुकूमत अदा करेगी, 10% सारिफ देगा। सोलर पैनल 5 साल की आसान इकसात पर सार्फिन को फराहम किए जाएंगे। लेस्को में अजब करप्शन की गजब कहानी। अरबों रुपए के फ्रॉड का मेगा स्कैंडल सामने आ गया। अफसरान ने खजाने को 4 अरब 70 करोड़ का चूना लगा दिया। 3 साल में 70 से लेकर 361 रुपए यूनिट के हिसाब से मनपसंद सार्फिन को फायदा पहुंचाया। नैब ने तहकीकात का आगाज कर दिया। सार्फिन को रिफंड होने वाली रकूम और तैनातियों का भी रिकॉर्ड मांग लिया। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का प्रोटेक्टेड सार्फिन को नॉन प्रोटेक्टेड कैटेगरी में शामिल करने पर तशवीश का इजहार। प्रोटेक्टेड सार्फिन को रिलीफ देने के लिए डिस्कोर्स का डाटा तलब कर लिया। मोहसिन नकवी का 3 रोज़ में FIA डायरेक्टर्स को तमाम शवाहिद जमा करने का टास्क, जिम्मेदारों का तयन करने की हिदायत। कहा रिपोर्ट वज़ीर आज़म को पेश की जाएगी। प्रोटेक्टेड सार्फिन से ज़्यादती का अजाला करना ज़रूरी है। जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी के खिलाफ सोशल मीडिया मुहिम पर तौहीन अदालत केस की समाअत। चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने रिमार्क्स दिए, जजों के खिलाफ मुहिम बर्दाश्त नहीं करेंगे। अटॉर्नी जनरल साहब ऐसे नहीं चलेगा। पैमरा, FIA और PTA की क्या जिम्मेदारी है? क्या उनको नजर नहीं आ रहा? सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में जाना चाहते हैं तो 100 दफा जाएं। अदालत ने पैमरा, PTA और FIA को नोटिस जारी कर दिया। इदारे एक दूसरे के मामलात में मुदाखलत न करें। इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार जजों की हिमायत में सामने आ गई। ओहदेदारों का कहना है कि अदलिया को अपना काम करने दिया जाए। मामलात ऐसे ही चलते रहे तो हड़ताल की कॉल देंगे। किसी जमात से उम्मीद नहीं कि आइन की बालादस्ती के लिए काम करे। जस्टिस तारिक जहांगीरी के खिलाफ सोशल मीडिया मुहिम की मजम्मत। मुहर्रमुल हराम के दौरान पूरे मुल्क में फ़ौज तैनात करने की मंजूरी। सूबों की दरख्वास्त पर फ़ौज, रेंजर्स और FC तैनात करने का हुक्म दिया गया। फ़ौज को सिविल इंतज़ामिया की मदद के लिए तैनात किया गया। वफाकी वज़ारत दाखिला ने हुक्मनामा जारी कर दिया। मुहर्रमुल हराम के जुलूस और मजालिस की ड्रोन कवरेज पर पाबंदी का फैसला। इंटरनेट या मोबाइल फ़ोन बंदिश का फैसला सूबों की मुशावरत से किया जाएगा। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की ज़ेर सदारत मुल्क भर में सिक्योरिटी से मुतालिक इजलास। तमाम सूबों, आज़ाद कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान और इस्लामाबाद में मुहर्रमुल हराम के सिक्योरिटी प्लान का तफसीली जायजा लिया गया। वज़ारत दाखिला का एक्स की बहाली से इनकार। सिंध हाई कोर्ट में एक्स की बंदिश के हवाले से केस की समाअत। वज़ारत दाखिला ने एक्स को मुल्की सलामती के लिए ख़तरा करार दे दिया। एक्स पर मुल्की इदारों के खिलाफ नफरत अंगेज़ मवाद अपलोड किया जाता है। एक्स पर पाबंदी से पहले तमाम कानूनी तकाजे पूरे किए गए थे। हसास इदारों की रिपोर्ट पर एक्स पर पाबंदी आयद की गई। अरशद शरीफ का कत्ल शनाख्त में गलती का नतीजा नहीं था। कीनिया की हाई कोर्ट ने अरशद शरीफ का कत्ल गैर आइनी और गैर कानूनी करार दे दिया। कीनिया की हाई कोर्ट का पुलिस एहलकारों के खिलाफ कार्रवाई का हुक्म।
ارشد شریف کی فیملی کو 2 کروڑ 17 لاکھ ہرجانہ دینے کا حکم۔ ارشد شریف کو 23 اکتوبر 2022 کو کینیا میں قتل کیا گیا تھا۔ کراچی میں ٹارگٹ کلنگ کا نشانہ بننے والے شہید ڈی ایس پی علی رضا کی نماز جنازہ ادا کر دی گئی۔ نماز جنازہ میں وزیر اعلیٰ سندھ اور کابینہ ارکان کی شرکت۔ مراد علی شاہ کی شہید ڈی ایس پی کے اہل خانہ سے بھی ملاقات۔ قاتلوں کو جلد گرفتار کرنے کی یقین دہانی۔ ڈی ایس پی پر حملے کی فوٹیج بھی سامنے آ گئی۔ پاکستان کی طرح دنیا کے بیشتر ممالک میں محرم الحرام کا آغاز ہو گیا۔ مساجد اور امام بارگاہوں میں یکم محرم الحرام کی مناسبت سے فرش عزا اور صف ماتم بچھ گئے۔ عزاداروں کی جانب سے امام عالی مقام نواسہ رسول حضرت امام حسین علیہ السلام اور شہداء کربلا کا غم انتہائی عقیدت اور احترام سے منایا جاتا ہے۔ یکم محرم الحرام خلیفہ دوئم حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا یوم شہادت۔ نبوت کے چھٹے سال 35 برس کی عمر میں اسلام قبول کیا۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے اسلام قبول کرنے کے بعد اپنا سب کچھ اسلام کے لیے قربان کر دیا۔ حضرت عمر کے دور میں اسلامی سلطنت کی حدود 22 لاکھ مربع میل تک پھیلی۔ انڈونیشیا میں سونے کی کان بیٹھ گئی، خواتین سمیت 12 افراد ہلاک۔ جزیرے سولاویسی میں شدید بارشوں کے باعث لینڈ سلائیڈنگ سے کان بیٹھ گئی، درجنوں افراد لاپتہ۔ حریت رہنما کشمیری نوجوان برہان وانی کا 8واں یوم شہادت۔ احتجاج اور مظاہروں کے خوف سے پوری مقبوضہ آبادی فوجی چھاؤنی میں تبدیل۔ مقبوضہ کشمیر میں مکمل شٹر ڈاؤن۔ برہان وانی نے 6 سال تک گوریلا کارروائیوں کے ذریعے بھارتی فوج کو تگنی کا ناچ نچایا۔ 8 جولائی 2016 کو بھارتی فوج سے ایک خونریز جھڑپ میں شہید ہوئے۔ غزہ میں فلسطینیوں کی نسل کشی جاری، اسرائیلی فورسز کے مشرقی غزہ میں فضائی حملے، مزید 20 فلسطینی شہید ہو گئے۔ اسرائیلی فوج کا فلسطینیوں کو فوری علاقہ چھوڑنے کا حکم۔ 7 اکتوبر سے جاری غزہ پر اسرائیلی حملوں میں اب تک 38,153 فلسطینی شہید ہو چکے ہیں۔ فرانس میں پارلیمانی انتخابات کے دوسرے مرحلے میں اپ سیٹ، بائیں بازو کی جماعت پاپولر فرنٹ کو برتری، حامیوں کا جشن۔ دائیں بازو کی جماعت نیشنل ریلی کی کامیابی خطرے میں پڑ گئی۔ فرانسیسی وزیر اعظم کا آج استعفیٰ دینے کا اعلان۔ انڈونیشیا میں سونے کی کان بیٹھ گئی، خواتین سمیت 12 افراد ہلاک۔ جزیرے سولاویسی میں شدید بارشوں کے باعث لینڈ سلائیڈنگ سے کان بیٹھ گئی، درجنوں افراد لاپتہ، 5 کو زندہ بچا لیا گیا۔ شدید بارشوں کے باعث ریسکیو کے کام میں مشکلات کا سامنا۔ دکھی انسانوں کا سہارا، شفقت، محبت اور رحم دلی کا پیکر۔ سماجی کارکن عبدالستار ایدی کو بچھڑے 8 برس بیت گئے۔ پوری زندگی انسانیت کی خدمت کے لیے وقف کر دی۔ سماجی رہنما نے اپنی خدمات کا آغاز 1951 میں ایک ڈسپنسری قائم کر کے کیا تھا۔ آئی سی سی چیمپئنز ٹرافی کا مجوزہ شیڈیول سامنے آ گیا۔ پاکستان، بھارت، نیوزی لینڈ اور بنگلہ دیش گروپ اے میں شامل۔ پاکستانی ٹیم لاہور، کراچی اور پنڈی میں گروپ میچ کھیلے گی۔ 1 مارچ کو پاکستان اور بھارت لاہور میں مد مقابل ہوں گے۔ 9 مارچ کو فائنل لاہور میں ہی کھیلا جائے گا۔ اور تفریح پر بھی ٹیکس لگ گیا، نیٹ فلکس مزید مہنگا ہو گیا۔ نیٹ فلکس پر فلمیں دیکھنے کے لیے مزید ٹیکس دینا ہوں گے۔ آئی ٹی سروسز پر سیلز ٹیکس کی مد میں 3% ادا کرنا ہوگا۔ انٹرنیٹ اسٹریمنگ سروسز پر اضافی ٹیکس سندھ ریونیو بورڈ نے عائد کیا۔ اضافی ٹیکس بینک وصول کریں گے۔